औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे 8th क्लास के साइंस में से एक चैप्टर जिसका नाम है साउंड। ये है चैप्टर नंबर 5। तो बच्चों, साउंड कहते हैं आवाज़ को। आपने कभी ये अच्छी तरह आपको पता ही है कि जब हम स्कूल में होते हैं तो आधे घंटे के बाद या 40 मिनट के बाद बेल बजती है। तो इस तरह से जब आप बेल की आवाज़ सुनते हो, आपके पास सबों के पास घड़ियाँ नहीं होती हैं तो आपको पता चलेगा 40 मिनट हो गए। तो जब वो बेल की आवाज़ आप सुनते हो तो आपको पता चलता है कि हमारा क्लास जो है वो ख़त्म हो गया, अब दूसरा क्लास शुरू हो गया। तो इस बेल की आवाज़ जब आपके कानों तक पहुंचती है तो आपको पता चलता है। यहाँ बहुत गेम्स होती हैं ऐसे, जिनमें से एक गेम है हाइड एंड सीक, जिसमें हम एक बच्चे की आंखों पर पट्टी बांधते हैं और फिर वो दूसरे बच्चों को ढूंढता है। तो वो कैसे ढूंढ पाता है उन बच्चों को? वो उनके कदमों की आहट सुनता है तो उसको पता चला है कि कौन बच्चा कहाँ से चल रहा है, क्योंकि उसकी आंखें तो बिल्कुल बंद होती है। फिर वो उन बच्चों को कैसे पकड़ सकता है? कानों से सुनता है ये आहट चलने की, तो फिर उनको पकड़ पाता है। या हम किसी भी ऐसे म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स को बजाएंगे, या गिटार होगा, ड्रम होगा, या और भी कोई म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट जो बजाएंगे तो उससे वो आवाज़ निकलती है, फिर हम वो सुन पाते हैं। तो ये एक किस्म की एनर्जी होती है, जिस तरह हीट एनर्जी है, लाइट एनर्जी है, और ये हमारी आँखों इस कानों में सेंसेशन पैदा करता है। और ये जो साउंड है ये आपको पता है, ये हमारी ज़िंदगी में एक बहुत अहम रोल निभाता है। हम एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं, बातें कर सकते हैं इस आवाज़ से, इस साउंड से। ये वही जानते हैं जो गूंगे हैं, जो बिल्कुल बात नहीं कर पाते हैं, या जो बिल्कुल बहरे हैं, जो कोई भी बात नहीं सुन पाते हैं। ये उनको कितनी परेशानी होती होगी, ये वही जानते हैं। तो ये जो साउंड है, अब ये प्रोड्यूस कैसे होती है? ये प्रोड्यूस होती है किसी भी चीज़ की जब वाइब्रेशन होती है, यानी कि उसमें जो मूवमेंट होती है, जो उसमें ये हिलना, मतलब कोई मोशन आती है, हिलता है कोई चीज़, उसमें वाइब्रेशन पैदा होती है। उसी वाइब्रेशन की आवाज़ से वजह से किसी भी चीज़ की हम साउंड वहाँ से प्रोड्यूस होती है। तो वाइब्रेशन क्या है? ये है एक टाइप का टू एंड फ्रो, मतलब यहाँ से हम चीज़ देंगे, फेंकेंगे, वहाँ से वो वापस आएगा, आता जाता रहेगा। इसको कहते हैं ऑसिलेशन। तो इस वजह से वाइब्रेशन होती है, और वाइब्रेशन की वजह से किसी भी चीज़ की साउंड प्रोड्यूस होती है। बहुत से ऐसे हैं एग्जांपल्स, जैसे स्ट्रेचर, कोई रबर बैंड लेंगे हम, जब हम उसको दोनों साइड से खींचेंगे तो फिर हम छोड़ेंगे, वहाँ से वो वाइब्रेट होता है और वहाँ पर एक साउंड निकलती है। या म्यूज़िक रूम में जाएंगे, वहाँ पर बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स, तबला होगा, गिटार होगा, हारमोनियम होगा, फ्लूट होगा, तो वो बजते हैं सिर्फ इस वाइब्रेशन की आवाज़ से, वाइब्रेशन की वजह से। तो या हम कोई चमचा लेंगे, उसको किसी प्लेट पे बजाएंगे तो ये वाइब्रेट होना शुरू होता है, और उसके बाद वाइब्रेशन की वजह से फिर इसमें साउंड प्रोड्यूस होती है। तो अब हम देखेंगे कि साउंड प्रोड्यूस बाय ह्यूमन्स में जो आवाज़ निकलती है उसके बारे में अब हम पढ़ेंगे। तो बच्चों, इंसानों में जो आवाज़ निकलती है, ये एक इंसान के इधर गले में होता है। आगे आप देखोगे इधर थोड़ा वो हार्ड जैसा, रफ जैसा होता है, जिसको कहते हैं वॉइस बॉक्स या लैरिंक्स। इस वॉइस बॉक्स की वजह से उसमें जब वाइब्रेशन होती है तो हमारे इस गले से निकलती है आवाज़, साउंड प्रोड्यूस होती है। ये विंड पाइप, जो हमारी हवा की नाली होती है, उसके ऊपर ऊपर होती है। ये दो मेम्ब्रेन्स होते हैं इसमें, जिनको कहते हैं वोकल कॉर्ड्स, जो इसके साथ अटैच होते हैं इस लैरिंक्स के, इस वॉइस बॉक्स हो गया आवाज़ का बॉक्स। तो इसके साथ अटैच होते हैं दो वोकल कॉर्ड्स। तो इनको क्या होता है, जिनको छोटा सा एक बीच में थोड़ी सी गैप होती है जहाँ से अंदर एयर जाता है। तो जो इस वोकल कॉर्ड्स के साथ मसल्स अटैच होते हैं, ये कॉर्ड्स को टाइट और लूज़ कर सकते हैं। यानी कि जब हम आवाज़, या आप देख सकते हैं इसको गौर से, ये जो इधर साइड में है ये वॉइस बॉक्स, ये खुला है इस वक्त, ये ऊपर इसका वाल्व यानी कि लूज़ है, तो ये फिर टाइट भी हो जाता है। जब ये वोकल कॉर्ड्स इसके
ٹائٹ ہوتے ہیں تو اس وقت یہ مختلف یا جو ٹائٹ ہوتے ہیں یا بہت پتلے ہوتے ہیں وہ مختلف قسم کی آواز نکلتی ہے، وہاں سے مختلف قسم کی ساؤنڈ پروڈیوس ہوتی ہے۔ تو اب یہ پروپیگیشن آف ساؤنڈ جو ہے یہ کہاں تک ٹریول کر سکتی ہے ساؤنڈ، یعنی کہ اگر ہم یہاں سے آواز دیں گے، مثال کے طور پر ہم اپنا سکول آپ لے لو، آپ وہاں سے کسی بچے کو آواز دیں گے جو ہمارا سکول ہے، تو آپ اندازہ لگاؤ کہاں تک سن پائیں گے۔ مطلب کچھ بچے دردہاجی میں رہتے ہیں، کیا دردہاجی میں ان کے گھر والے ان کی آواز سن پائیں گے؟ نہیں۔ تو یہ کچھ میڈیم ہوتا ہے، کچھ پروپیگیشن ہوتی ہے جہاں تک یہ ساؤنڈ ٹریول کر سکتی ہے، یعنی کہ اگر ہم سکول سے آواز لگائیں گے تو باہر جو ہے وہ دکان وہاں پر، یا جو پھر آگے ہے صاحب کا مکان، تو ادھر تھوڑا سا سنیں گے، تو اتنا یہ ٹریول کر سکتی ہے ساؤنڈ، اس کو کہتے ہیں پروپیگیشن آف ساؤنڈ۔ تو یہ بھی ہوتا ہے ٹو اینڈ فرو موشن سے، جو پارٹیکلس ہوتے ہیں اس میں اس ایئر میں موجود ہوتے ہیں یا کسی میڈیم میں، مطلب ہم ایئر میں ہی لیں گے تو اگر ہم بات کریں گے جو اس میں پارٹیکلز موجود ہوں گے ان کا جو آنا جانا ہوتا ہے ٹو اینڈ فرو، یہاں سے گئے اور واپس آ گئے، آسلیشن جس کو کہتے ہیں، تو اس طرح سے وہ یہ اس کی موشن کی وجہ سے ہی یہ ساؤنڈ پروپیگیٹ ہوتی ہے۔ تو اس ساؤنڈ کو پروپیگیٹ ہونے کے لیے ایک میڈیم کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو میڈیم ضروری ہے ساؤنڈ ویوز کے لیے، یعنی کہ یہ میڈیم ہو سکتا ہے سالڈ بھی، لیکوڈ بھی اور گیس بھی۔ تو میڈیم ہم کہتے ہیں کہ کوئی بھی چیز جس میں سے ساؤنڈ ٹرانسمٹ ہو جائے، ساؤنڈ پاس ہو جائے، اس کو کہتے ہیں میڈیم۔ یہ سالڈ بھی ہے، لیکوڈ بھی ہے اور گیس بھی ہے، تینوں میڈیمز میں یہ ساؤنڈ پاس ہو سکتی ہے۔ تو ساؤنڈ جو ہے خالی جگہ سے، کسی بھی ویکیوم، کوئی خالی جگہ ہوگی بالکل، وہاں سے ساؤنڈ، اس میں سے ساؤنڈ پاس نہیں ہو جائے گی۔ تو بالکل بھی اس میں کوئی چیز موجود نہیں ہوگا، اس میں سے یہ ساؤنڈ جو ہے بالکل پاس نہیں ہوگی۔ تو ساؤنڈ ویو جو ہوتی ہے یہ صرف کسی چیز میں سے ہی پاس ہوتی ہے، تو اس لیے اس ساؤنڈ کو ضرورت ہوتی ہے کسی میڈیم کی، تاکہ یہ جو ٹریول کر سکے، یہ جو سفر کر سکے، پھر یہ آگے اس کی وجہ سے چل سکتا ہے۔ تو ہم تک جو آواز پہنچتی ہے وہ ہم ایئر میڈیم کے ذریعے ہی پہنچتی ہے، یعنی ہمارا میڈیم جو تھا، ہم اندر ہے بیٹھے کمرے میں تو ہم نے آواز لگائی، یا ہم باہر بیٹھے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ باتیں کرتے ہیں، تو اس وقت کیا ہے، یہ ایئر میڈیم ہے۔ یہ جو ایئر میڈیم ہے اس میں سے یہ ہم تک یہ آواز جو ہے پہنچ گئی، کیونکہ اس کے لیے ایک میڈیم ہونا چاہیے تاکہ یہ ساؤنڈ ہے پھر ٹریول کر سکتے۔ اگر اس کو آگے میڈیم نہیں، ہمارے منہ سے آواز نکلی لیکن آگے پھر میڈیم نہیں ہوگا، بالکل خالی جگہ، ٹوٹل ایمپٹی ویکیوم ہوگا، ایئر بھی نہیں موجود ہوگا، تو وہاں سے بالکل آواز نہیں جائے گی، وہاں سے بالکل یہ آواز ٹریول نہیں کرے گی، پروپیگیٹ نہیں کرے گی، اس کے لیے میڈیم ضروری ہے۔ تو اسی طرح ایکویٹک اینیمل جو ہے وہ بھی کمیونیکیٹ کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ باتیں کرتے ہیں، کیونکہ ساؤنڈ وہاں بھی ٹریول کرتی ہے، وہاں بھی پروپیگیٹ کرتی ہیں تھرو واٹر، یعنی کہ لیکوڈ میڈیم کی ذریعے وہاں بھی جو ساؤنڈ ہے وہ ٹریول کرتی ہے، پروپیگیٹ کرتی ہے۔ تو یہ ہمیں پتہ ہی ہے کہ ہم اپنے کانوں سے آواز سنتے ہیں، ہمارے جو کان ہے اس سے ہم آواز سنتے ہیں۔ ہمارے کانوں کی شیپ جو ہوتی ہے وہ ایک فنل شیپڈ ہوتی ہے۔ اب دیکھو ادھر یہ اسٹرکچر آف ایئر ہے، ایئر ڈرم، ایئر کینال، اوسیسلس، پنا، ایوٹیشن ٹیوب، کوچلیا، آڈیٹری نرو۔ تو یہ جو ہے فنل شیپڈ آؤٹر ایئر، جو باہر اس کا یہ ہوتا ہے باہر حصہ اس کان کا، یہ ساؤنڈ کو کلیکٹ کرتا ہے۔ تو جو ساؤنڈ ویوز ہوتے ہیں یہ ہمارے اس ایئر کنال سے آگے جاتے ہیں ایک بہت ہی پتلے اور اسٹرچر میمبران کی طرف، جس کو کہتے ہیں ایئر ڈرم یا ٹمپینم کہتے ہیں ہم اس کو۔ تو ایئر ڈرم جو ہے وہ وائبریٹ ہوتا ہے وہاں پر، اور وہاں پر وائبریشن پروڈیوس ہوتی ہے۔ تو یہ وائبریشنز پھر کیا ہوتا ہے، ان کو 3 بون سے پھر یہ ہو جاتا ہے، جن کو کہتے ہیں ہیمر، جو ہمارے مڈل ایئر کے بونز ہیں، ہیمر، اینول اینڈ سٹرپ۔ تو یہ جو مڈل ایئر ہوتا ہے یہ پھر ٹرانسمٹ کرتا ہے، یہاں سے ٹرانسفر ہوتی ہے یہ ساؤنڈ ویو کہاں تک، پہلے تھا باہر جو ہوتا ہے آؤٹر ایئر، وہاں پر یہ ساؤنڈ اس نے کلیکٹ کی، پھر آگے پہنچے مڈل ایئر کی طرف، تو مڈل ایئر سے یہ ٹرانسفر ہوتی ہے ساؤنڈ ویوز کہاں پر، انر ایئر، جو ہمارا اندرونی کان ہوتا ہے۔ 3 حصے ہوتے ہیں اس ایئر کے، تو
यहाँ पर क्या होता है, इनर ईयर में जो अंदरूनी ये कान होता है, ये साउंड वेव्स जो होते हैं ये कन्वर्ट ये किस में हो जाते हैं, ट्रांसफर इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स बाय कॉक्लिया। तो जो दूसरा हिस्सा होता है यहाँ पर, या ये जो पर्पल कलर का, इसकी वजह से ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल में चेंज होते हैं, ट्रांसफ़र होते हैं, और वहाँ से फिर ये जाता है ब्रेन की तरफ थ्रू द ऑडिटर नर्व जो होते हैं हमारे, वहाँ तक जाते हैं। इन नर्व के इन नसों के ज़रिए जाता है हमारे दिमाग में। तो ब्रेन से फिर ये एक सिग्नल देती है जिसको हम साउंड कहते हैं। या ब्रेन से ही हमें पता चलता है कि हम कैसे, कौन सी साउंड आ रही है वहाँ। तो जब ये ब्रेन तक पहुँचता है उसके बाद हम कोई भी आवाज़ सुनते हैं। इससे मतलब इस तरह हम कोई भी बात सुनते हैं। तो बच्चों यहाँ आपने देखा होगा कि जब ये आवाज़ पे, जब हम बाहर के कान जो होते हैं, आउटर ईयर, जब वहाँ पर पहुँचती है, उसके बाद मिडल ईयर पर पहुँचती है, उसके बाद इनर ईयर पर पहुँचती है। इनर ईयर जो है हमारा, वहाँ पर इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट होता है। उसके बाद ये ब्रेन तक होता है, ब्रेन तक जाता है। तो ब्रेन जब इन सिग्नल्स को फिर इंटरप्रेट करता है कि ये साउंड है, तो इस तरह से फिर हम कोई भी बात सुन पाते हैं। तो फ़िलहाल आज हम इतना ही पढ़ेंगे, तो इससे आगे हम इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।